Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy, लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ। आइए स्टूडेंट, आज हम सूरा बकरा की आयत नंबर 47 से हम शुरू करेंगे 59 तक। पाँचवें रुकू से लेकर छठे रुकू तक हम इसको तजवीद के तहत इनके रूल को देखते हुए बमा तर्जुमा आपके सामने हम इसको लेके आ रहे हैं। और आपसे इल्तमास है, आप सबसे जो लोग भी इस वक्त सुन रहे हैं, कि प्लीज़ मेरे इस चैनल को अल फुरकानुल हकीम एकेडमी को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस मैसेज को पहुंचाएं। आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इस्राईल ज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। ए औलाद यकूब अलैहिस्सलाम, मेरे वो इनाम याद करो जो मैंने तुम पर किए, और ये कि मैंने तुम्हें उस ज़माने में सब लोगों पर फजीलत दी। वत्तक़ू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिनहा। यहाँ बताता चलूँ कि ये ता मुशद्दा है, राइट, और ये जो क़ाफ और वाव है ये हरूफ मद्दा में से है, वाव मद्दा है ये, राइट। और याओ मन, याओ जो है यहाँ पर वाव साकिना के साथ, ये हरूफ लीन में से है। हरूफ लीन जो है वो दो तरह के होते हैं, या साकिना और उससे पहले ज़बर, वाव साकिना उससे पहले ज़बर। ये वाव मद्दा है, वाव मद्दा से पहले, वाव साकिना से पहले अगर पेश हो तो वो वाव मद्दा है। और मैं आपको पिछले असबाक में भी बता चुका हूँ इन प्रीवियस लेसन्स में कि हरूफ मद्दा तीन होते हैं, अलिफ वाव या। अलिफ से पहले अगर ज़बर आ जाए, वाव साकिना से पहले पेश आ जाए और या साकिना से पहले ज़ेर आ जाए तो वो हरूफ मद्दा होते हैं, और वो तीन है। तो आगे देखते हैं। तज तज तज, ये जो जीम है ये हरूफ कलकला में से है, और हरूफ कलकला पाँच होते हैं, पाँच होते हैं, 5 होते हैं हरूफ कलकला। कौन कौन से? जीम, बा, दाल, तो, कौफ और दाल सॉरी, तो वो हरूफ कलकला है। आगे नफ्सुन, नफ्सुन, ये यहाँ पर इजहार करेंगे क्योंकि आफ्टर नून साकिना और तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्किया में से, थ्रॉटल लेटर्स में से कोई आ जाए तो वहाँ पर इजहार करेंगे। ये इजहार करेंगे क्योंकि आफ्टर नून साकिना आइन आ रहा है, राइट। आगे अन नफ्सिन, मैंने आपको बताया था कि कोई जज़म वाला साइन आ जाए, नून साकिना जैसे है और साथ ही नून मुशद्दा है, तो ये नून साकिना को स्किप करते हुए ये वाला जो हरकत वाला लेटर है, दिस वन आइन, वो नून मुशद्दा के साथ मिलेगा, राइट। ये वाले उसूल थे उसके, वो हमने देखे हैं, और इसका तर्जुमा भी देख लेते हैं। और उस दिन से डरो जिस दिन कोई जान किसी दूसरे की तरफ से कुछ बदला न दे सकेगी, और ना उसकी तरफ से किसी ऐसे शख्स की कोई सिफारिश कबूल की जाएगी जिसे इज़्न इलाही हासिल ना होगा। शफ़ाअतुन वला युअख़ज़ु मिनहा अदलुन वला हुम युंसरून। ये जो हुम युंसरून जो है यहाँ पर ये है मीम साकिना के बाद अगर या आ जाए तो ये मैं आपको यहाँ बताता चलूँ। ये देखें, ये मीम साकिना के कुछ रूल हैं, 3, इदगाम शफ़ी, इख़फ़ाए शफ़ी, ज़हार शफ़ी। तो उन्होंने यहाँ पे बताया इदगाम शफ़वी आफ्टर द मीम साकिना एंड अदर मीम अपीयर्स
then idgham shafwi with gunna will be done within the mim sakina. एक तो ये idgham shafwi है. इख्फाए शफवी क्या है कि if after a mim sakina the letter ba appears then इख्फा शफवी गुन्ना will take place within the mim sakina. अब इजहार शफवी क्या चीज़ है? if after a mim sakina any letters excluding the letters ba or mim appears then izhar shafwi will take place within the mim sakina. That is that here in nasalization gunna will not be done. तो यहाँ पर इजहार शफवी होगा. कहाँ पर? इजहार शफवी. ये देखिएगा, ये एक मिसाल को हम देखते हैं. यहाँ पर इदगाम शफवी है, अंतुम मुज़लिमून, डबल मीम है, ठीक है. और ये है इजहार शफवी अलम तरो, गुन्ना नहीं किया. यहाँ कुंतुम बिही, ये है इख्फा शफवी, राइट, क्योंकि मीम साकिना के बाद मीम आ रहा है. तो लिहाजा अब यहाँ देखें, यहाँ आप बता सकते हैं ये कौन सा है? यहाँ पर ये कौन सा है? इजहार शफवी, राइट. होम युनसरून, क्योंकि मीम साकिना के बाद या आ रहा है. तो मैंने आपको यहाँ बताया था यहाँ पर कि इजहार शफवी इफ आफ्टर अ मीम साकिना any excluding the letters ba or mim appears, then izhar shafwi will take place within the mim sakina, that is here nasalization gunna will not be done. बा और मीम के अलावा कोई भी लफ्ज़ लेटर्स आ जाएं, जैसे कि इजहार शफवी में यहाँ पर ये मीम साकिना के बाद या आ रहा है, तो ये इजहार शफवी है. और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि मेरे अल फुरकानुल हकीम चैनल पर मैंने तजवीद कायदा एक सीरीज चलाई थी. 22 लेसन्स मैंने तरतीब वाइज बनाए थे, और ये 15 लेसन वहाँ से आप देख सकते हैं, मीम के रूल जान सकते हैं मज़ीद. चले आइए आगे देखते हैं. और ना उसकी तरफ से जान छुड़ाने के लिए कोई मुआवजा कबूल किया जाएगा, और ना ही अमर इलाही के ख़िलाफ़ उनकी इमदाद की जा सकेगी. आगे चलते हैं. वइज़ नज्जयनाकुम मिन, देखिए ये क्या है? कौम मिन, ये कौन सा है? यहाँ पर मुझे बता सकते हैं ये कौन सा है? ये इदगाम शफवी है, डबल मीम, इदगाम शफवी, ये वाला इदगाम शफवी, पहला रूल इदगाम शफवी. इफ आफ्टर द मीम साकिना अनदर मीम अपीयर्स देन इदगाम शफवी विद गुन्ना विल बी डन विद द मीम साकिना. तो लिहाजा यहाँ पर क्या होगा? इदगाम शफवी होगा. ये कौम मिन आली फिरऔन यसुमूनकुम, कौम, ये यहाँ पर क्या है? इजहार शफवी. कौम सू अल अज़ाबी युज़ब्बिहून अबनाअकुम, यहाँ पर क्या है? इजहार शफवी. कौम वयस्तहयून निसाअकुम, और ये जो निसा ये कौन सा हरूफ है? मद्दे मुत्तसिल है. ये निसा पूरे एक ही लफ्ज़ हो और उसके बाद हमज़ा आता हो तो ये मद्दे मुत्तसिल है. निसाअकुम, राइट. वफ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम. यहाँ देखिएगा ये नून है, ठीक है. और ये जो नून आ रहा है ये इदगाम है. यहाँ पर ये इदगाम होगा और रॉ आ रहा है नून साकिना के बाद हरूफ़े यरमलून में से. हरूफ़े यरमलून में से रॉ और लाम अगर आ जाए नून साकिना के बाद तो यहाँ गुन्ना नहीं करेंगे, इजहार करेंगे, क्लियर पढ़ेंगे. ओम मिर रब्बिकुम अज़ीम पढ़ेंगे यहाँ पर, ठीक है. तो ये क्या है? इदगाम, नून साकिना और तनवीन के बाद अगर रॉ आ जाए हरूफ़ यरमलून में से, राइट. अच्छा, इसका तर्जमा जान लेते हैं. और वो वक्त भी याद करो जब हमने तुम्हें कौम फ़िरऔन से निजात बख्शी, जो तुम्हें इंतहाई सख्त अजाब देते थे, तुम्हारे बेटों और को ज़िबा करते और तुम्हारी बेटियों को ज़िंदा रखते थे, और उसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बड़ी कड़ी आजमाइश थी.
وَإِذْ فَرَّقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ وَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. جیسا کہ آپ نے یہاں دیکھا رقنا، یہ قاف حروف قلقلہ میں سے ہے، رائٹ، حروف قلقلہ سے. پھر ہے فَأَنْجَيْنَا، نون ساکنہ ہے، اس کے بعد جیم ہے، یہاں گنہ کریں گے فَأَنْجَيْنَا فَأَنْجَيْنَا، اور یہاں پر ایک فا ہوگا، رائٹ. آگے آ رہا ہے وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، یہاں پر کیا ہے اظہار شفوی تم، رائٹ. اور ترجمہ ہم نے دیکھ لیا ہے. اور جب ہم نے تمہیں بچانے کے لیے دریا کو پھاڑ دیا سو ہم نے تمہیں اس طرح نجات عطا کی، اور دوسری طرف ہم نے تمہاری آنکھوں کے سامنے قوم فرعون کو غرق کر دیا. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. یہاں آپ دیکھیے گا ثم گنہ کریں گے ثم اتخذتم العجل، یہاں دیکھیں من بعدہ یہ اقلاب ہے. آپ سے نون ساکنہ اور تنوین کے بعد اگر با آ جائے تو ان کے ساؤنڈ کو مکس کرنے کے لیے یہ میم لگایا گیا ہے. تو یہ من بعدہ وانتم ظالمون پڑھیں گے. اور وہ وقت بھی یاد کرو جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا وعدہ فرمایا تھا، پھر تم نے موسیٰ علیہ السلام کے چلہ اعتکاف میں جانے کے بعد بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا اور تم واقعی بڑے ظالم تھے. ثم یہاں گناہ کریں گے ثم عفونا عنکم من بعدی بعدی، یہاں پر اظہار شفوی ہوگا، ادغام شفوی ہوگا، ڈبل میم ہے. میم یہاں میں آپ کو دکھاتا بھی جاتا ہوں، یہاں پر یہ دیکھیں ڈبل میم، ٹھیک ہے، ادغام شفوی. تو قوم من بعدی ادغام شفوی بھی ہے اور اقلاب بھی ہو رہا ہے ساتھ. ذالک لعلکم اظہار شفوی تشکرون. یہ ان کے رولز آسا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کے نام کیا ہے اور کس طرح ادا کرنے ہیں. پھر ہم نے اس کے بعد بھی تمہیں معاف کر دیا تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. رائٹ، وقت کی صورت میں اتنا لمبا کریں گے کیونکہ یہ حروف واو مدہ ہے، حروف مدہ میں سے ہے، تو اس کو کھینچ کر کریں گے کیونکہ اینڈ پر دیکھیں یہ نون زبر نہ ہے، حرکت والا نون ہے. لیکن میں نے آپ کو رول بتایا تھا کہ when you stay here, right, stay here, then the last letter changed into sakina, into نون ساکنہ، then یہ نون ساکنہ ہو جائے گا. تہتدون پڑھیں گے اس کو. اوکے. اور جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور حق و باطل میں فرق کرنے والا معجزہ عطا کیا تاکہ تم راہ ہدایت پاؤ. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِنْدَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. آئیے ترجمہ سماعت فرمائیں. اور جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم، بے شک تم نے بچڑے کو اپنا معبود
بنا کر اپنی جانوں پر بڑا ظلم کیا ہے، تو اب اپنے پیدا فرمانے والے حقیقی رب کے حضور توبہ کرو، بس آپس میں ایک دوسرے کو قتل کر ڈالو، ایک دوسرے کو قتل کر ڈالو، اس طرح کے جنہوں نے بچڑے کی پرستش نہیں کی اور اپنے دین پر قائم رہے ہیں، وہ بچڑے کی پرستش کر کے دین سے پھر جانے والوں کو سزا کے طور پر قتل کر دیں۔ یہی عمل تمہارے لیے تمہارے خالق کے نزدیک بہترین توبہ ہے، پھر اس نے تمہاری توبہ قبول فرما لی، یقیناً وہ بڑی ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ۔ یہاں پر دیکھیے گا آپ لن نؤمن، جب حمزہ ساکنہ آ جائے تو اس کو تھوڑا سا ٹویچ کر کے پڑھیں گے، جرک سے پڑھیں گے، لن لکھیں، اور یہ نون کو سکپ کر دیں گے کیونکہ نون ساکنہ کے فوراً بعد نون مشدہ آ رہا ہے، کوئی بھی لیٹر ہو سکتا ہے، نون کی جمع کوئی بھی لیٹر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کوئی بھی لیٹر کے اوپر تشدید سائن ہو سکتا ہے۔ یہ تشدید سائن جو کرو سائن ہے ٹینی ڈبلیو، یہ کرو سائن جو ہے کسی لفظ کے اوپر بھی ہو تو یہ وہ مشدہ لیٹر بن جاتا ہے، یہ نون مشدہ ہے، رائٹ۔ تو آئیے ترجمہ دیکھتے ہیں اس کا۔ اور جب تم نے کہا کہ اے موسیٰ ہم آپ پر ہرگز ایمان نہ لائیں گے یہاں تک کہ ہم اللہ کو آنکھوں کے سامنے بالکل آشکارا دیکھ لیں، پس اس پر تمہیں کڑک نے آ لیا اور جو تمہاری موت کا باعث بن گئی، اور تم خود یہ منظر دیکھتے رہے۔ ثم بعثناکم من بعدی، یہاں دونوں پر ہے، ادغام شفوی ہے اور اقلاب ہے، یہاں پر دونوں، یہ ادغام شفوی ہے، ڈبل میم آ جاتی ہے، اس کو ادغام شفوی کہتے ہیں، اور نون ساکنے کے بعد با آ رہا ہے تو لہذا یہاں میم لگ رہا ہے، تو یہ اقلاب ہے۔ تو ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، پھر ہم نے تمہارے مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ کیا تاکہ تم ہمارا شکر ادا کرو۔ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ اور یاد کرو جب ہم نے تم پر وادی تیا میں بادل کا سایہ کیے رکھا اور ہم نے تم پر من و سلوہ اتارا کہ تم ہماری عطا کی ہوئی پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ، سو انہوں نے نافرمانی اور ناشکری کر کے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا مگر اپنی ہی جانوں پر ظلم کرتے رہے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ آئیے ترجمہ سماعت فرمائیں۔ اور یاد کرو جب ہم نے فرمایا اس شہر میں داخل ہو جاؤ اور اس میں جہاں سے چاہو خوب جی بھر کے کھاؤ، اور یہ کہ شہر کے دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا اور یہ کہتے جانا اے ہمارے رب ہم سب خطاؤں کی بخشش چاہتے ہیں تو ہم تمہاری گزشتہ خطائیں معاف فرما دیں گے، اور علاوہ اس کے نیکوں کاروں کو مزید لطف و کرم سے نوازیں گے۔ فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا
नस्समाई बिमा कानू यफसुकून। ओके, यहाँ हम देखते हैं ये जीम जो है हरूफ कलकला में से है, और यहाँ पर मिनस्समाई, यहाँ पर ये जो हमने किया ये इदगाम शफवी है, ये वाला नहीं सॉरी, ये इदगाम शफवी नहीं है, ये मद मुत्तसिल है, राइट, एक ही लफ्ज़ के अंदर बाद हमज़ा आ रहा है। तो लिहाजा यहाँ पर मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरा जो लेक्चर है पसंद आया होगा, और हमने सूरह बकरा चैप्टर नंबर 1 है और उसका 5वें रुकू से लेकर 6ठे रुकू तक हमने ये पढ़ा है, और इसका तर्जुमा मेरा ख्याल है हमने नहीं अभी पढ़ा, वो हम पढ़ लेते हैं कि वो ये है कि फिर उन जालिमों ने उस कौल को जो उनसे कहा गया था एक और कलमा से बदल डाला, सो हमने उन जालिमों पर आसमान से बसूरत ताउन सख्त आफत उतार दी, इस वजह से कि वो मुसलसल हुक्म अदूली कर रहे थे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, और अल्लाह ताला से दुआ है जो लोग भी इसको आगे फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, फॉरवर्ड कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, ए अल्लाह इन तमाम सुनने वालों की परेशानी दूर कर दे, ए अल्लाह इनकी औलाद को नेक कर दे, ए अल्लाह इनके कारोबार में बरकत अता फरमा, ए अल्लाह इनकी ज़िंदगियों में बरकत अता फरमा, इनकी परेशानियाँ दूर कर दे, जो इनके हक़ में बेहतर है तू बेहतर जानता है, ए मेरे अल्लाह उनको अता कर दे। जो लोग भी परेशान हाल हैं उनकी परेशानी दूर कर दे, जो बेटियां घर बैठी बूढ़ी हो गई हैं और उनको अच्छा वर अता फरमा, ए अल्लाह वालिदैन की परेशानियां दूर कर दे। ए अल्लाह जो लोग भी इस वक्त सुन रहे हैं वो मेरे लिए भी हाथ उठाकर मेरी बख्शिश के लिए दुआ कर दें, मैं आपका मशकूर रहूँगा। आमीन सुम आमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।